अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। आज है 30 दिसंबर साल 2020 और दिन है जनाब आज बुध का। आज मज़ीद गुफ्तगू करते हैं, मज़ीद खबरें शेयर करते हैं और काफ़ी पाकिस्तान की सियासत में गर्मा गर्मी आ गई है, तेज़ी आ गई है और जनाब कुछ अहम गिरफ्तारियाँ भी होना शुरू हो गई हैं। सबसे पहली गिरफ्तारी ख्वाजा मोहम्मद आसिफ की हुई है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा, अहम तरीन रहनुमा जनाब ख्वाजा आसिफ साहब को गिरफ्तार कर लिया गया है। गिरफ्तार क्यों किया गया है और मज़ीद कितनी गिरफ्तारियाँ होंगी और मज़ीद कौन कौन लोग गिरफ्तार होने जा रहे हैं, ये आपसे शेयर करते हैं। लेकिन कुछ देर पहले एक और खबर आपको मैंने दी थी पिछली वीडियो में, वो थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के फैसलों के बारे में। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने फैसले किए हैं, वो हमने दी थी अपनी इंफॉर्मेशन की बुनियाद पे, अपने सोर्सेज की बुनियाद पे, और अब उन तमाम खबरों की तस्दीक हो गई जनाब। रात गए बिलावल भुट्टो जरदारी ने दीगर रहनुमाओं के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस में सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के फैसलों से आगाह करते हुए वाज़ेह तौर पर कहा कि जनाब सेनेट का इलेक्शन हम भरपूर तरीके से लड़ेंगे और सेनेट के इलेक्शन का बाइकआउट नहीं करेंगे, यानी सेनेट के इलेक्शन से पहले हम असेंबलियों से इस्तीफे देने का कोई इरादा नहीं रखते। हम इस्तीफे नहीं देंगे बल्कि सेनेट का इलेक्शन लड़ेंगे, हम ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा लेंगे और सेनेट का इंतखाब भी लड़ेंगे। यही बात हमने आपको बताई थी और उसमें उन्होंने बड़ी ही लच्छेदार गुफ्तगू की है बिलावल भुट्टो जरदारी ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने। और उन्होंने ये नहीं कहा कि हम इस्तीफे नहीं दे रहे, बल्कि और ये भी नहीं कहा कि जनाब हम पीडीएम से अलग हो रहे हैं, बिल्कुल नहीं। और ये भी नहीं कहा कि हम मुस्लिम लीग नवाज की पॉलिसी से खिलाफ करते, नहीं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने बहुत तवील इजलास किया, उसमें मशावरत की और ज़ाहिर ख्याल किया, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीईसी ने कहा कि पीडीएम का जो 11 जमाती इत्तेहाद है, कोई जमाती कॉन्फ्रेंस हुई थी, एपीसी हुई थी, उसका जो मुश्तरका एलामिया है हम उस पर अमल करेंगे और उसके साथ खड़े रहेंगे और उसके रोड मैप के मुताबिक हम आगे बढ़ेंगे। तो उस रोड मैप में जनाब ऐसा कुछ भी नहीं है जो मोहतरमा मरीम सफदर साहिबा चाह रही हैं और मौलाना चाह रहे हैं। लिहाजा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने अपना फैसला सुना दिया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपना फैसला सुना दिया कि हमारे रास्ते जुदा हैं 3 चीज़ों पे, ना हम इस्तीफे देंगे, ना हम ज़मीनी इंतखाबात का बाइकआउट करेंगे और ना ही सेनेट के इलेक्शन का बाइकआउट करेंगे, बल्कि सेनेट का इलेक्शन लड़ेंगे और इस्तीफे भी नहीं देंगे। और उन्होंने ये कहा कि जनाब 31 जनवरी तक जो डेडलाइन है उसके अकॉर्डिंगली हमारे पास सारे इस्तीफे आ जाएंगे, उसके बाद फिर हम लॉन्ग मार्च करेंगे और लॉन्ग मार्च भी तब करेंगे जब सबका इत्तेफाक हो जाएगा। और लॉन्ग मार्च क्या होगा ये मैं आपको बता दूं कि जनाब लॉन्ग मार्च आएगा और आके वापस चला जाएगा और फिर एक और लॉन्ग मार्च आएगा। ये तमाम बातें जनाब हमने जो आपको सोर्सेज से दी थी वो तमाम की तमाम खबरों की तस्दीक हो गई और पीपल्स पार्टी ने अपना फैसला सुना दिया। यही चीज़ मैं आपको पिछले 3-4 माह से मुसलसल कहता आ रहा था कि जनाब पीपल्स पार्टी ऐसा कोई लूज बॉल नहीं करेगी कि जनाब जिससे उनकी सियासी कुव्वत, पार्लियामानी कुव्वत खत्म होगा। उन्होंने कहा कि जनाब सेनेट का इलेक्शन हमें मिलकर लड़ना चाहिए और हम मिलकर लड़ेंगे तो इससे कुछ ना कुछ हमें ज्यादा फायदा हो जाएगा। उसके बाद जनाब दूसरी खबर की भी मजीद तस्दीक कर दी और उन्होंने कहा कि हम असेंबलियों से इस्तीफा नहीं देंगे बल्कि असेंबलियों में रह के हुकूमत का डट कर मुकाबला करेंगे और पार्लियामान में चैलेंज करेंगे हुकूमत को। दूसरी बात भी कंफर्म हो गई कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बता दिया कि जनाब इन हाउस तब्दीली के लिए आप कोशिश कर लें, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के लिए बात कर लें, लेकिन हम असेंबलियों से नहीं जाएंगे, असेंबलियों में बैठ के हुकूमत को चैलेंज करेंगे। उन्होंने एक बहुत ही अच्छी दलील दी। उन्होंने कहा अगर हम असेंबलियों से निकल गए और असेंबलियों से निकलने के बाद क्या होगा, जनाब पीटीआई आ जाएगी 2/3 मेजोरिटी के साथ और वो आके 18वीं तरमीम को ख़त्म कर देगी और अपनी पसंद का निज़ाम ले आएगी। इसलिए ऐसी कोई गलती नहीं करनी जनाब कि हम पार्लियामान का मैदान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके इत्तेहादियों के हवाले कर दें और 18वीं तरमीम जो उन्होंने बड़ी मेहनत से किया है वो वापस हो जाए। तो लिहाजा हर बात को उन्होंने दलील के साथ, बड़ी लच्छेदार गुफ्तगू के साथ, बड़े लॉजिक के साथ कर दी। और इस तरीके से क्योंकि कुछ देर पहले बिलावल भुट्टो जरदारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस से कुछ देर पहले मरीम सफदर साहिबा आई, उन्होंने कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है, काफ़ी गुस्से में थी क्योंकि बुनियादी तौर पर ख्वाजा आसिफ साहब गिरफ्तार हो गए हैं। और ख्वाजा आसिफ साहब ज़ाहिर कौमी असम्बली में क्या कहते होते थे, वो कहते थे कि जनाब ये हुकूमत गिर रही है, ये ईवान हिल रहा है और जो कुछ हो रहा है पर्दे के पीछे हम जानते हैं, इमरान खान और उनकी जमात नहीं जानती। आपकी छुट्टी होने वाली है, आपकी हुकूमत का खात्मा होने वाला है और ये ऐसे खात्मा होगा कि पता ही नहीं चलेगा। इतने बाखबर ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब और ट्रैक 2 जो कि डायलॉग हो रहा है, ट्रैक 2 डायलॉग के अहम रुकन और ब्रिज का काम करने वाले वो गिरफ्तार हो गए और उनको नैब ने गिरफ्तार किया और ऐसा सजात केस में गिरफ्तार किया। उसके बाद अब जरा ये इकट्ठा थोड़ा सा ज़्यादा खुलेगा, फिर कुछ और गिरफ्तारियां भी होने वाली हैं जनाब। और आसिफ इकबाल साहब के घर से गिरफ्तार किया गया और आसिफ इकबाल साहब आपको पता है कि जमानत पर रहा है। उस पर मरीम सफदर साहिबा ने बड़ी सख्त किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस की, गुस्से वाली दी, नैब को धमकियाँ दे रही थी, नैब ठीक हो जाए, नैब वो हो जाए और ये सारा इंतकामी कार्रवाई है। लेकिन मैं आपको बता दूँ कि जनाब नैब के तरफ से भी, चेयरमैन नैब जस्टिस जावेद इकबाल की तरफ से भी एक स्टेटमेंट आ चुका है
اور انہوں نے کہا ہے کہ جناب یہ نیب کی طرف اور نیب کو ملائن کرنا اور نیب کو رسوا کرنا اور دھمکیاں دینا یہ بند کر دیں، ورنہ قانون حرکت میں آئے گا اور پھر ایک نیا سلسلہ شروع ہو جائے گا مقدمات کا کہ نیب کو تھریٹ کرنا بھی ایک مقدمہ ہے، ایک جرم ہے۔ اب آتے ہیں مزید گرفتاریاں۔ مزید گرفتاریاں جناب مفتی کفایت اللہ، انہوں نے فوج کے بارے میں کافی سخت گفتگو کی، قابل اعتراض گفتگو کی، نازیبا گفتگو کی اور ٹیلی ویژن پہ آ کے کی، اور اس کے بارے میں فیصلہ یہ ہے جناب کہ وفاقی حکومت بلکہ صوبائی حکومت وفاقی حکومت کی طرف سے یہ کرنے ہو گیا ہے، سیکرٹری داخلہ کی طرف سے، وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب کی طرف سے کہ جناب مفتی کفایت اللہ صاحب کے خلاف مقدمہ درج ہوگا اور پوری تیاری کے ساتھ ہوگا، ان کو اسی طرح نہیں چھوڑا جائے گا، اور علی وزیر کے ساتھ جیسے کارروائی شروع ہو چکی ہے اسی طریقے سے مفتی کفایت اللہ کے خلاف بھی کارروائی ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ مزید جتنی بھی دھمکیاں دی جا رہی ہیں فوج کو، فوج کی قیادت کو، اداروں کو، یہ سارا جناب کیمرہ سے وزارت داخلہ نے ریکارڈ مانگ لیا ہے اور پورا اس کا جائزہ لیا جا رہا ہے، اسکرپٹ کا، مختلف اسکرپٹس کا، ٹرانسکرپٹ جتنے بھی ہیں وہ منگوائے گئے ہیں، فوٹیز منگوائی گئی ہیں، ویڈیوز آڈیوز وہ منگوا کے اور ان کا ڈیٹیل جائزہ لیا جا رہا ہے، اور جو شخص جو رہنما اس زمرے میں آئے گا اور قابل تعزیر جرم تو اس کے خلاف کارروائی شروع ہوگی۔ یہ وفاقی حکومت نے بھی کر دیا ہے اور صوبائی حکومتوں کو بھی اختیار دے دیا گیا ہے کہ ہوم سیکرٹریز جو ہیں وہ اس چیز کو دیکھیں۔ پھر مزید ڈیولپمنٹ جو ہے وہ ہے جناب کہ مولانا شرانی صاحب اور مولانا ابو النصیب حافظ حسین احمد JUI کے اکابرین، جن کو مولانا فضل الرحمان صاحب نے پارٹی سے نکالا ہے، وہ اب جا رہے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جا کے بتائیں گے کہ جناب ہم مولانا کو نکال رہے ہیں، مولانا ہم کو نکال ہی نہیں سکتے کیونکہ جماعت تو یہ ہماری ہے، ہم مولانا مفتی محمود صاحب کے زمانے سے ہم بانی ارکان ہیں، ہم اس وقت سے یہ جماعت چلا رہے ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب تو کل کی پیداوار ہیں اور یہ تو موروثیت کی طرف جا رہے ہیں، یہ تو تاحیات صدر بننا چاہ رہے تھے، اور یہ جو ان کے جرائم ہیں یہ چارج شیٹ ہے، لہٰذا وہ اب یہ قانونی اور آئینی جنگ شروع ہو جائے گی۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان میں یہ سینئر اکابرین جائیں گے اور جا کے مولانا فضل الرحمان صاحب کی صدارت کو چیلنج کریں گے، اور ہو سکتا ہے یہ ترتیب، یہ راستہ ہے کہ جناب مولانا فضل الرحمان صاحب کو پارٹی سے فارغ کر دیا جائے۔ تو میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ یہ تیاری کی جا رہی ہے، اور حافظ حسین احمد صاحب نے بھی اب چارج شیٹ تیار کی جا رہی ہے، JUI اجلاس بلایا جائے گا، اکابرین بلائیں گے اور اس میں مولانا کو چارج شیٹ کیا جائے گا، اور اس سارے اجلاس کی کارروائی جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھی بتائی جائے گی، اور کل عدالتوں میں اگر مولانا جاتے ہیں یہ مقدمات ادھر جاتے ہیں کہ یہ پارٹی کس کی، تو اس سارے کا ریکارڈ تیار کیا جا رہا ہے۔ تو یہ تھی جناب صورتحال، اور یہاں تک معاملہ پہنچ چکا ہے، اور حافظ حسین احمد صاحب کافی اگریسو نظر آ رہے ہیں۔ دوسری جانب گرفتاریاں مزید کیا کیا ہوں گی یہ آنے والے دنوں میں آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ معاملات کافی گڑبڑ ہونے جا رہے ہیں۔ تو یہ تمام خبریں جناب کس طرف جا رہی ہیں؟ پاکستان پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے فیصلے، ادھر خواجہ آصف صاحب کی گرفتاری، اور دوسری جانب جناب مولانا فضل الرحمان صاحب کے خلاف بھی کارروائی شروع۔ تو یہ معاملات اس طرف جا رہے ہیں، مفتی کفایت اللہ کے خلاف مقدمہ۔ تو جو میں بار بار یہ کہتا آ رہا تھا کہ یہ بریک ہے، کچھ تھوڑا سا ہولڈ کیا ہوا ہے ریاست پاکستان نے، مقتدر اداروں نے، حکومت نے، کہ دیکھتے ہیں جناب یہ کہاں تک کھیلتے ہیں اور کس حد تک کھیلتے ہیں، اور ان کے تانے بانے کہاں تک ملے ہوئے ہیں۔ اور ایک اور بات بتا دوں، ایک اور اہم چیز بھی ہوئی ہے، اور وہ یہ ہے کہ جناب فارن فنڈنگ، یہ سارا ایجنڈا جو پاکستان میں پھیلایا جا رہا ہے آرمی کے خلاف، افواج پاکستان کے خلاف، اداروں کے خلاف، ڈیسٹیبل کرنے کے خلاف، اس میں بعض NGOs بھی شامل ہیں، بعض انٹرنیشنل NGOs، بین الاقوامی NGOs بھی شامل ہیں، اور ان NGOs کے کھاتے بھی کھلنا شروع ہو گئے ہیں، اور وفاقی کابینہ نے یہ کہہ دیا ہے کہ ایسی تمام NGOs کا ریکارڈ جو کہ غیر رجسٹرڈ ہیں اور اپنے طور پہ کام کر رہی ہیں اور بیرونی فنڈنگ سے چل رہی ہیں، ان کے خلاف بھی کارروائی شروع کی جائے، اور پتہ چلا ہے جناب ان کو پیسہ کہاں سے آ رہا ہے اور کس مقصد سے آ رہا ہے، اور پھر آگے یہ کون سا نیریٹو ہے وہ فروخت کر رہے ہیں اور وہ پاکستان کی سلامتی کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ یہ ہے جناب سچویشن۔ مزید خبریں انشاءاللہ دیتے رہیں گے آپ کو، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔